बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। हर जुमेरात को आपकी खिदमत में वजीफ़ा मैं बताया करता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है और इसके फ़वाइद और इसके समरात इतने हैं कि गिनने में नहीं आ सकते। और अगर आदमी इसी को जो है पढ़ना शुरू कर दे तो ये इसमें आज़म का दर्जा रखता है। और फिर मैं बताऊँगा कि किन किन बुज़ुर्गों ने इसमें जमाली को जो है वो इसमें आज़म समझ के इस पे अमल किया। तो आज का जो वजीफ़ा है ये अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है और ये इसमें जमाली है। या रऊफ़ हो, रऊफ़ का मतलब होता है बहुत शफ़क़त करने वाला, बड़ा मुशफ़िक़, मेहरबान और दी काइंड कंपैशनेट जिसको हम कहते हैं, ये होता है। और इसमें पाक के आदाद हैं 303, इसको याद रखें। और चूँकि इसके लुग़वी माने इंतहाई मेहरबान के भी होते हैं तो जब आदमी इसको पढ़ता है तो इसके फ़ायदों में से मैं चंद गिनवा देता हूँ कि अगर किसी को नशे की आदत हो और चाहते हो कि वो दूर हो जाए तो इस पाक का जो है वो पढ़े। मैं पढ़ने का तरीका बाद में बताऊँ। ज़ालिम हाकिम को नरम करने के लिए, इसी तरह अगर इसको जो है वो इस तस्खीर के तौर पे तस्खीर का अमल पढ़ना चाहें तो उसको किस तरह पढ़ना है। इसी तरह अगर कोई तरक्की में रुकावट डाल रहा हो तो उससे निकलना और उसकी शैतानत से बचना किस तरह है। फिर इसी तरह अल्लाह ताला की मेहरबानियों का हुसूल जो है वो किस तरह हो इसमें पाक से। इसी तरह मिजाज की दुरुस्तगी जो है, घर में खामन दुरुस्त हो या कोई बच्चा दुरुस्त हो, घर का कोई फ़र्द हो, उसको नरम करने के लिए, ज़ालिम हुक्मरान से निजात के लिए चाहे वो कितना ताकतवर हो, ये इस मुबारक किस तरह पढ़ना है। वरासत की तकसीम अगर अजीज़ो अकारब खूनी रिश्तेदारों में हो, वो झगड़े ख़त्म करने के लिए। हाई ब्लड प्रेशर के लिए ये कमाल का वजीफ़ा है। सारी दवाएं फेल हो जाएं लेकिन अगर ये वजीफ़ा पढ़ा जाए तो हाई ब्लड प्रेशर ख़त्म हो जाता है। दुल्हन रुखसत होते बगैर इसको पढ़ ले तो खामन सारी उम्र मेहरबान रहेगा। और खामन भी अगर पढ़ ले तो बेगम भी जो है वो उससे जो है बहुत मोहब्बत करेगी सारी ज़िंदगी। इसी तरह इसका नक्श जो है उसके कितने फ़ायदे हैं मैं अब डिटेल से आपको बता देता हूँ कि अगर कोई शख्स नशे का आदी हो तो इसमें पाक को 303 मरतबा पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद पाक बिस्मिल्लाह के साथ उसको पानी दम करके दें। इंशाअल्लाह ताला 11 दिन से 21 दिन तक वो ठीक हो जाएगा। इस तरह ज़ालिम हाकिम जो है उसको नरम करने के लिए, इसी तरह ख़ास तौर पे लोगों को होता है कि तस्खीर का इल्म, लेकिन ये जायज़ काम के लिए, अगर नाजायज़ काम के लिए होगा तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। जायज़ काम के लिए अगर चाहते हैं कि लोग मुझ पर मेहरबान हो जाएं, मुझसे मोहब्बत करना शुरू कर दें तो 1.25 लाख मरतबा इसमें पाक को दरिया या किसी दरिया के या नहर के किनारे बैठ के पढ़े और अव्वल आखिर दुरूद पाक और दुरूशी पढ़ के इसको पढ़े और 1.25 लाख मरतबा पढ़ ले तो अल्लाह ताला के फजल करम से उसको तस्खीर का इल्म हासिल हो जाएगा। सैयदना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो लोग राह सलूक के मुसाफिर होते हैं वो अक्सर इसमें आज़म की तलाश में अपना बहुत वक्त गुजारते हैं कि मौत तक करीब आ जाती है और इसमें आज़म का नहीं पता चलता। वो फरमाते हैं कि इसमें आज़म की तलाश करने वालों को अगर ये मालूम हो जाए कि ये या रऊफ़ो जो है ये इसमें आज़म का ही दर्जा रखता है तो वो तलाश छोड़ देंगे और इसका विर्द शुरू कर लेंगे। इसी तरह हज़रत बाई बुस्तामी औलिया के सरदार जिनका मकाम ये था, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह के मुताबिक के जो जिब्रील का मलाइका मकाम है वही हज़रत बाई बुस्तामी रहमतुल्लाह का है। वो फरमाते हैं कि या रऊफ़ो में रे जो है ये इसमें आज़म का हिस्सा है और अगर इसको पढ़ा जाए तो अल्लाह ताला के फल से जो इसमें आज़म से जो फ़ायदे हासिल होते हैं वो इसमें पाक से। इस तरह हज़रत मंसूर हल्लाज रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो भी या रऊफ़ो को इसमें आज़म का हम पल्ला करार देते थे और वो भी इसको पढ़ते थे। तो इसके आदाद जैसे मैंने अर्ज़ किया कि 303 हैं। अब कोई बंदा चाहता है कि अल्लाह ताला की मेहरबानियाँ उसको हासिल हो जाएं। अल्लाह ताला सारी कायनात पे मेहरबान है लेकिन असल में अल्लाह ताला का कुर्ब अगर कोई हासिल करना चाहता है बहुत ज़्यादा तो वो नमाज इशा पढ़ के 303 मरतबा जो है इसको पढ़ना शुरू कर दे और 70 दिन तक पढ़े तो इंशाअल्लाह उसको इतने फ़ायदे हासिल होंगे और उसकी रूह जो है उसकी सारी कसावतें दूर हो जाएंगी और लगेगा कि जैसे वो परवाज़ कर रहा है। इसी तरह ज़ालिम हाकिम को नरम करने के लिए जो है अगर कोई हाकिम ज़ालिम है उससे वास्ता पड़ जाए, जायज़ बातें भी ना मान रहा हो तो उसके लिए अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के नमाज इशा के बाद 707 मरतबा
21 दिन तक पढ़ें। ظالم حاکم کا بے شک تصویر سامنے رکھ لیں، اس کا تصور کر کے اس کی پیشانی پر پھونک ماریں، انشاءاللہ تعالی وہ جائز کام کے راستے کی رکاوٹ دور ہو جائے گی۔ مزاج کی درستگی ہے، مزاج ترش ہو جاتا ہے، کئی پریشانیاں ہوتی ہیں، چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے گھر کے کسی فرد کا، بیوی کا، خامند کا، کسی بچے کا، اس کے لیے نماز عشاء اور فجر نماز کے بعد یا رؤوفوں کا جو ورد ہے اس کو 303 مرتبہ کرنا ہے 40 دن تک، اور صبح کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد اول آخر درود شریف بسم اللہ کے ساتھ اس کو پڑھیں، پانی پر دم کر کے اس آدمی کو پلا دیں، اس پہ دم کریں، انشاءاللہ اس کے مزاج کی جو تلخی ہے اور وہ محبت میں بدل جائے گی۔ کسی ملک کا حکمران ظالم ہے یا مین ان اتھارٹی بہت ظلم کر رہا ہے لوگوں پہ، وہ لوگ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو یہ دیکھ لیں کہ پوری صحیح نیت کے ساتھ یہ نہ ہو کہ صرف ذاتی دشمنی کی وجہ سے کریں، وہ واقعی ظالم ہو، عوام پہ ظلم کرتا ہو، تو اس کے لیے تہجد کے نوافل ادا کرنے کے بعد 11 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، 770 مرتبہ قبلہ روح ہو کے پہلے تہجد پڑھ کے اس کے بعد 40 دن تک پڑھیں انشاءاللہ تعالی، اور پھر دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے کہ بغلیں نظر آنی شروع ہو جائے، یعنی اتنا اونچا ہاتھ کر کے اوپر ایسے کر کے آسمان کی طرف دیکھ کے دعا کرے، یا اللہ ہماری اس ظالم سے نجات کر دے، تو اللہ تعالیٰ کوئی ایسے اسباب پیدا کرے گا اس ظالم حاکم سے جو ہے وہ نجات مل جائے گی۔ وراثت کے جھگڑے جی بہت ہوتے ہیں، معاملات عدالتوں تک جاتے ہیں، باپ فوت ہو گیا، ماں فوت ہو گئی، بعد میں اولاد جو ہے وہ جھگڑوں میں پڑتی ہے، اگر اس طرح کی صورتحال ہو تو 303 مرتبہ نماز عشاء کے وطروں سے پہلے فرض سنت پڑھ کے وطروں سے پہلے 303 مرتبہ 21 دن تک اس کو پڑھیں اور دعا مانگیں، اتفاق کی اپنے بہن بھائیوں کا تصور کر کے پھونک ماریں، انشاءاللہ سارے وراثت کے معاملات بڑے خوش اسلوبی سے حل ہو جائیں گے۔ ہائی بلڈ پریشر کے لیے جی خاص طور پہ اس وظیفے کو ذہن میں رکھ لیں، جہاں دوائیاں بھی فیل ہو جائیں وہاں پہ ہائی بلڈ پریشر کے لیے اس اسم پاک کو 313 مرتبہ 90 دن تک پڑھنا ہے، 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ کے پانی پر دم کر کے اس کو پی لیں، انشاءاللہ تعالی 90 دن کے اندر بالکل ہمیشہ کے لیے بلڈ پریشر جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح جی دلہن کی رخصتی اگر ہو رہی ہے تو دلہن رخصت ہوتے وقت جب دلہن بنی ہوئی اور جا رہی ہو سسرال کے گھر تو وہ 101 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ اگر یا رؤوفوں کا ورد پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خامد جو ہے اس کی محبت نصیب ہو جائے گی۔ اس طرح اگر خامد پڑے گا تو بیوی کی محبت ہمیشہ کے لیے ہو جائے گی، اور شیطان ان کے درمیان رخنہ نہیں ڈال سکے گا، کوئی جادو ٹونا اس پہ اثر نہیں کر سکے گا، کوئی سازش یا شیطان نما جو لوگ ہوتے ہیں وہ جو کرتے ہیں کہ درمیان میں اختلافات پیدا کرتے ہیں وہ بھی نہیں ہوں گے۔ اور اسی طرح اگر کوئی آدمی اس کا عامل بننا چاہتا ہے تو وہ 6250 مرتبہ روزانہ باوضو ہو کے رات کو 40 دن تک اگر اس میں پاک کا ورد کر لے روزانہ 6250 مرتبہ تو انشاءاللہ تعالی اس کے بعد وہ 2 نفل شکرانے کے پڑھے، شرینی تقسیم کرے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے جو ہے وہ اس کا عامل بھی بن جائے گا۔ یا رؤوفوں کے اتنے زبردست ہیں کہ آدمی کی طبیعت کے اندر وہ الفت پیدا ہو جاتی ہے، محبت جو لوگوں کو اٹریکٹ کر دی، میگنیٹک فورس جو ہے اس کی شخصی میں، اس کا اورا جو ہے وہ اتنا نورانی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ مل کے راہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔